अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सर जवाद और आज हम सीखने जा रहे हैं अंग्रेज़ी ग्रामर का और पूरी अंग्रेज़ी ज़बान में इतना ज़रूरी टॉपिक कि जिसके बग़ैर अंग्रेज़ी सीखना नामुमकिन है। दोस्तों, आज हम सीखेंगे वर्ब्स। मैं ज़रा आप लोगों की तवज्जो चाहता हूँ। दोस्तों, ये जो वर्ब्स होते हैं ना, वर्ब्स, ये अगर आप लोगों ने सीख लिए, इनका कंसेप्ट अगर सीख लिया, मैं दावे के साथ कहता हूँ कि आपसे ज़्यादा अंग्रेज़ी किसी को भी नहीं आएगी। अगर आप लोगों ने ये सीख लिया कि वर्ब्स होते क्या हैं, इनका किरदार क्या होता है किसी ज़बान में। दोस्तों, ये इतने ज़रूरी होते हैं, इतने कि मैंने यहाँ देखो ऊपर लिखा हुआ है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, यानी सबसे ज़रूरी हैं वर्ब्स का सीखना। फिर मैंने लिखा है कि वर्ब्स जो होते हैं ना, ये इंजन का काम करते हैं। अगर किसी गाड़ी में इंजन ना हो ना, बाकी चीज़ें हो, मतलब स्टीयरिंग, टायर्स, डिफरेंट चीज़ें, इंजन अगर ना हो ना तो गाड़ी नहीं चल सकती है। आप लोग यूँ समझो कि कोई भी ज़बान हो दुनिया में, उनमें अगर वर्ब्स ना होना तो ऐसा है कि किसी गाड़ी में इंजन ना हो, वो चल ही नहीं सकती है। तो अंग्रेज़ी ज़बान भी एक ज़बान है, ये भी चल नहीं सकती है अगर वर्ब्स इसमें ना हो। दोस्तों, मैं कोशिश करूँगा कि मैं इंसाफ कर लूँ और आप लोगों को जितना हो सके, जितना हो सके आसानी के साथ समझाऊँ और आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूँ। क्योंकि वर्ब्स जो होते हैं ना, वर्ब्स, एक तो ये ऐसे अल्फाज होते हैं कि तब्दील होते रहते हैं। इनकी मुख्तलिफ फॉर्म्स होते हैं। आसान लफ्ज़ों में ये जो वर्ब्स होंगे ना अंग्रेज़ी ज़बान में, मौजूदा वक्त में और होंगे, एक और लफ्ज़ होगा। पास्ट में वही लफ्ज़ तब्दील होगा, कोई और होगा। फ्यूचर में कोई अलग होगा। ठीक है, इसलिए इनका सीखना बाकी पार्ट्स ऑफ स्पीच की बनिस्बत थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन मुश्किल बिल्कुल है ही नहीं अगर आप लोग इनको कंसेप्चुअली सीखे आसानी से। ठीक है, तो आज हम वर्ब्स को पढ़ेंगे पूरे डिटेल्स में कि ये क्या होते हैं, कितने तरह के होते हैं अंग्रेज़ी ज़बान में, और क्या किरदार होता है इनका अंग्रेज़ी ज़बान में। दोस्तों, मैंने फ़िलहाल एक मिसाल लिखा है, 2 सेंटेंसेस। ये मैंने लिखे हैं ताकि आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि ये इंजन का रोल किस तरह अदा करते हैं। ये भी मैंने लिखा है कि ग्रामर का बाप होते हैं वर्ब्स। ठीक है, ये आप सीख लो, आधी से ज़्यादा अंग्रेज़ी आप लोगों ने सीख ली। ये एक एग्ज़ाम्पल देख ले। ही खाली जगह बिरयानी डेली। ही खाली जगह बिरयानी डेली, वो बिरयानी रोज़ाना। कोई मतलब निकलता है इस बात का? नहीं। तो यहाँ पर जो वर्ड लिखा जाएगा ना, वो एक वर्ब होगा। ठीक है, यहाँ पर हम एक वर्ब लिखेंगे, यानी कोई काम लिखेंगे। ठीक है ना, ही ईट्स बिरयानी डेली। ठीक है, तो ये हमने वर्ब लिख लिया, तो तब हमें मानी की समझ आया कि हम क्या कह रहे हैं। ही खाली जगह फुटबॉल, वो फुटबॉल। क्या, हमें कुछ भी पता नहीं चल रहा है कि हम यहाँ पर क्या कहना चाहते हैं। तो ही ही लाइक्स फुटबॉल, उसे फुटबॉल पसंद है। ही प्लेज फुटबॉल, वो फुटबॉल खेलता है। हम कुछ भी कह सकते हैं दोस्तों। तो इंशाल्लाह हम पूरी तफसील में वर्ब्स को पढ़ेंगे, वर्ब्स के मुख्तलिफ टाइप्स को पढ़ेंगे और
सीखने की कोशिश करेंगे वर्ब्स को आज के लेक्चर में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं ये जो वर्ब्स सिखा रहा हूँ, मेरा मकसद सिर्फ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को सिखाना है जिनको उर्दू ज़बान बोलनी आती हो, क्योंकि ये उर्दू ज़बान लिखा है। तो वर्ब्स जो है ना, वर्ब्स उनको अंग्रेज़ी में पढ़ने से पहले आप लोग उर्दू ज़बान में पहले ये सीख ले कि उर्दू में वर्ब्स क्या हैं। तो ये कुछ सेंटेंसेस है, पहले हम उर्दू में जब वर्ब को सीख लेंगे तो इंग्लिश में सीखना हमारे लिए आसान होगा। ये कुछ जुमले हैं, इनमें पहले हम वर्ब्स ढूंढते हैं। मैं यूट्यूब देखता हूँ, ये जो है ना देखता हूँ, ये एक वर्ब है, ठीक है। आप लेक्चर्स देखते हैं, देखते थे, सॉरी, आप लेक्चर्स देखते थे। आप सब क्या सोच रहे हो, सोच रहे हो, ये भी एक वर्ब है। मैं कल लाहौर जाऊंगा, ये भी एक वर्ब है। पानी उबल रहा है, उबल रहा है एक वर्ब है। वर्ब को आसान अल्फाज में आप लोग यूँ समझे फ़िलहाल कि ये काम होते हैं, मुख्तलिफ़ तरह के काम। दोस्तों, काम क्या होता है? चलना फिरना ये काम है, पानी पीना, सोना उठना सारे काम हैं, सोचना भी एक काम है, ठीक है। इन सब को तो हम बाद में डिटेल्स में पढ़ेंगे। पहले उर्दू में आप लोगों ने ये सीख लिए कि इसमें वर्ब्स क्या होते हैं। तो ये देखना, सोचना, जाना, उबलना, ये जो अल्फाज होते हैं ना, ये सारे वर्ब्स होते हैं। अब इनमें की पॉइंट क्या है, ये हम बाद में पढ़ेंगे ना, जब वर्ब के टाइप्स कि वर्ब किस तरह चेंज होते हैं। ये उर्दू में भी चेंज होते हैं, लेकिन उर्दू में हमने सीख लिए हैं क्योंकि हमारी अपनी ज़बान है, ग्रामर पढ़े बिना हम सही बोलते हैं। लेकिन चूंकि अंग्रेज़ी हमारी अपनी ज़बान नहीं है, इसलिए हम ये सीखेंगे कि अंग्रेज़ी में वर्ब किस तरह तब्दील होंगे। यानी यहाँ पर तो देखता हूँ अभी, लेकिन यहाँ पर है देखते थे, पहले देखते थे। यहाँ पर क्या सोच रहे हो? अच्छा दोस्तों, मैंने कुछ टाइम के लिए वीडियो रोक दी अज़ान की वजह से, फिर अज़ान की आवाज़ आती है वीडियो में, तो इसलिए मैंने स्टॉप की ताकि अज़ान आराम से गुजर जाए। दोस्तों, ये पढ़ रहे थे हम, आप सब क्या सोच रहे हो। तो सोच रहे हो ये भी वर्ब है। मैं कल लाहौर जाऊंगा, ये भी एक वर्ब है। पानी उबल रहा है, उबलना, अभी उबल रहा है, ये भी एक वर्ब है। तो दोस्तों, इन सब में एक की पॉइंट अगर आप लोगों ने नोट किया हो, वो ये है कि जो वर्ब्स है ना, ये तब्दील हो रहे हैं हर फिक्रे में। यहाँ पर देखता हूँ, अभी देखता हूँ। यहाँ पर देखते थे, पहले देखते थे। प्रेजेंट पास्ट यानी मौजूदा, ये गुजरा हुआ, ये फिर मौजूदा सोच रहे हो, अभी क्या सोच रहे हो, ये वर्ब की और फॉर्म है। जाऊंगा, कल लाहौर जाऊंगा, मुस्तकबिल की बात हो रही है। अगर आप लोगों को टेंसेस याद हो, टेंस जो है ना, टेंस सिर्फ एक वर्ड से उसके पहचान होती है, एक वर्ड उसमें चेंज होता है, वो क्या है? वर्ब। कभी मौजूदा वक्त में, कभी पास्ट में, कभी मुस्तकबिल में। तो इस तरह टेंसेस भी चेंज होते रहते हैं। पानी उबल रहा है यानी अभी की बात हो रही है, कंटिन्यूस टेंस है, जारी है कोई चीज़। तो दोस्तों, ये था आप लोगों को एक माइंड सेट देने का, ताकि आप लोगों को फिर अंग्रेज़ी के टेंसेस समझने में आसानी हो कि जो वर्ब होते हैं ना, ये ऐसे अल्फाज होते हैं जो तब्दील होते रहते हैं। प्रेजेंट के हिसाब से और होंगे, पास्ट में और होंगे, फ्यूचर में और होंगे। तो ये अभी हम डिटेल्स में पढ़ेंगे कि किस तरह वर्ब चेंज होंगे,
कब हम किस तरह वर्ब लगाएंगे, कब तब्दील करेंगे, वर्ब की कितनी हालतें होती हैं, फिर मुख्तलिफ़ तरह के वर्ब्स होते हैं, कुछ मेन वर्ब्स होते हैं, कुछ बी वर्ब्स होते हैं। इन सब को हम इंशाल्लाह इजीली पढ़ेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम वर्ब की आसान डिफिनीशन देखते हैं। अ वर्ब is a word that shows an action, occurrence or state of being। अभी इस डिफिनीशन को उर्दू में समझते हैं। वर्ब वो लफ्ज़ होता है जो किसी काम यानी एक्शन, वाक़या यानी अकरेंस और स्टेट ऑफ बीइंग या हाल जिंदगी को बताता है। 3 तरह के काम करता है वर्ब। काम यानी एक्शन, कोई वाक़या यानी अकरेंस या हाल जिंदगी को बताता है। ये हमने उर्दू में इसका आसान तरीन तारीफ़ पढ़ लिया। अब इस तारीफ़ को आगे हम वर्ब्स पर अप्लाई करेंगे कि किस तरह ये अल्फाज होते हैं जो ये चीज़ें हमें बताते हैं। एक बात और सुन लो ज़रूरी, हर जुमले में कम अज़ कम एक वर्ब का होना ज़रूरी है। हर जुमले में एक वर्ब कम अज़ कम होगा, वरना उसके अलावा वो सेंटेंस नहीं होगा, वो जुमला नहीं होगा। दोस्तों, हमने वर्ब का जो तारीफ़ पढ़ लिया, जो डिफिनीशन पढ़ ली, उसके मुताबिक कुछ सिंपल एग्जांपल्स देखते हैं। पहले वर्ब के मुख्तलिफ़ किस्म के टाइप्स पढ़ने से पहले ये कुछ एग्जांपल्स देख लें आप लोग। डिफिनीशन में हमने पढ़ लिया कि ये ऐसे अल्फाज होते हैं जो कोई एक्शन बताते हैं, कोई काम बताते हैं। तो यहाँ एक मिसाल देखें, ही रन्स, वो दौड़ता है। दौड़ना एक काम है, रनिंग। ही रन्स, वो दौड़ता है, ये एक एक्शन है। ये वर्ब एक एक्शन वर्ब है। ये अकरेंस क्या है? इसका मतलब है वाक़या होना, कोई चीज़ वाक़या होना दुनिया में। इट रेन्ड यस्टरडे, कल बारिश हुई। कुछ हुआ यानी कुछ अकर हुआ। क्या हुआ? रेन्ड यस्टरडे। इसको कहते हैं अकरेंस, कुछ होना, कुछ वाक़या होना। इट रेन्ड यस्टरडे, इट स्नोड यस्टरडे, कल बर्फ़बारी हुई, कल बारिश हुई। ये जितनी भी चीज़ें होती है ज़िंदगी में, उनको अकरेंस कहा जाता है। तो ये भी एक क्या है? एक वर्ब है। इसके बाद है स्टेट ऑफ बीइंग। ये स्टेट ऑफ बीइंग क्या होता है? ज़िंदगी का कोई भी हाल, आप ज़िंदगी के जिस हाल में हैं उसको स्टेट ऑफ बीइंग कहा जाता है। ये हम तफसील से पढ़ेंगे कि ज़िंदगी का हाल जो होता है वो क्या होता है, अभी ज़िंदगी का क्या हाल होता है, पास्ट में क्या था। तो इसको हम फिर डिटेल में पढ़ेंगे। ही इज़ हैप्पी, वो खुशहाल है। इसको कहते हैं स्टेट ऑफ बीइंग, यानी ज़िंदगी का क्या हाल, ज़िंदगी के किस हाल में है वो। तो ही इज़ हैप्पी, वो खुशहाल है। ही इज़ सैड, वो गमगीन है। ही इज़ थर्स्टी, वो प्यासा है। ही इज़ हंग्री, वो किस हालत में है। स्टेट ऑफ बीइंग हमें ये बताते हैं कि ये वर्ब्स हमें बताते हैं कि ये जो ही है यानी सब्जेक्ट है वो किस हाल में है। तो अभी हम इसके बाद वर्ब्स के मुख्तलिफ़ तरह के टाइप्स को डिटेल्स में पढ़ते हैं। दोस्तों, वर्ब्स का पहला टाइप है एक्शन वर्ब्स। एक्शन वर्ब्स क्या होते हैं? शो फिजिकल और मेंटल एक्शन। शो फिजिकल, कोई जिस्मानी या मेंटल या दिमागी
एक्शन, कोई जिस्मानी या दिमागी एक्शन काम को दिखाते हैं, के बारे में बताते हैं। किस तरह एग्जांपल्स देखते हैं। आई ईट बिरयानी, ये जो वर्ड है ईट, ये एक एक्शन वर्ब है, एक जिस्मानी काम है। खाना जो है, हम कोई चीज़ खाते हैं, ये एक जिस्मानी काम है, तो इसको कहते हैं एक्शन वर्ब। ये यहाँ पर ईट क्या है, एक एक्शन वर्ब है। नेक्स्ट जुमला है दे थिंक डीपली, वो गहरी सोचते हैं, यानी वो गहरा सोचते हैं। ये थिंक सोचना एक दिमागी काम है, तो ये जिस्मानी और दिमागी दोनों काम, इनको हम एक्शन वर्ब्स से ज़ाहिर करते हैं, ये हमें शो करते हैं जिस्मानी काम और दिमागी काम। ये कुछ अल्फाज जो होते हैं जैसे गो, स्पीक, वॉक, राइट, रीड, प्ले, पेंट एट्सेट्रा, ये सारे अल्फाज क्या होते हैं, एक्शन वर्ब्स होते हैं। हम फिर बाद में पढ़ेंगे कि जो वर्ब्स होते हैं ना, मैंने पहले भी बताया कि ये फिर तब्दील होते रहते हैं, ठीक है, टेंस के हिसाब से, यानी वक्त के हिसाब से, शख्स के हिसाब से, ठीक है। यानी गो जो है ना, मौजूदा वक्त में गो होगा, गुजरे वक्त में वेंट होगा, उससे गुजरे वक्त में पास्ट पार्टिसिपल यानी जिसे थर्ड फॉर्म कहते हैं, उसमें गॉन होगा, ठीक है ना। इस तरह स्पीक के भी अपने अपने फॉर्म होते हैं, ये चेंज होते रहते हैं। तो ये थे दोस्तों एक्शन वर्ब्स। दोस्तों लिंकिंग वर्ब्स वर्ब का अगला किस्म है। ये किस तरह के वर्ब्स होते हैं, आइए इनको जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों इसका डिफिनीशन मैंने ये लिखा है कि ये वो वर्ब्स होते हैं जो जुमले के सब्जेक्ट को उसकी खासियत यानी क्वालिटी बताते हैं या पहचान आइडेंटिटी से जोड़ता है। मैं दोबारा बताता हूँ, ये जो वर्ब्स होते हैं लिंकिंग वर्ब्स, ये क्या होते हैं, जो जुमले के सब्जेक्ट को, किसी सेंटेंस में जो सब्जेक्ट होता है, ठीक है, उसकी या तो खासियत बताता है क्वालिटी, या फिर पहचान यानी आइडेंटिटी से उसको जोड़ता है। इसमें कोई एक्शन नहीं होता है, बल्कि ये लिंक करता है सब्जेक्ट को उसकी खासियत से या उसकी पहचान से। आप लोग आसान लफ्ज़ों में ये भी समझ सकते हो कि ये हमें सब्जेक्ट के बारे में मज़ीद मालूमात देता है। किस तरह, ये ऐसे अल्फाज होते हैं, बी वर्ब्स जो हैं ये लिंकिंग वर्ड्स होते हैं, यानी इज़, एम, आर, वाज, वर, ये बी वर्ब्स हैं। यानी बी जो वर्ब है ना, बी, इसको भी हम तफसील में पढ़ेंगे। ये बी वर्ब्स के मुख्तलिफ अक़साम हैं, बिकम, सीम, फील, अपीयर, ये अल्फाज भी लिंकिंग वर्ब्स होते हैं। अभी हम कुछ मिसालें देखते हैं। शी इज़ काइंड, वो काइंड है यानी वो मेहरबान है। इसमें जो लिंकिंग वर्ब है वो है इज़। ये सब्जेक्ट शी को मिलाता है किसके साथ, काइंड के साथ, यानी सब्जेक्ट के बारे में मज़ीद मालूमात हमें देता है कि सब्जेक्ट क्या है, काइंड है, यानी उसकी क्वालिटी हमें बताता है। ही बिकेम अ डॉक्टर, वो डॉक्टर बन गया। इसमें जो वर्ड है बिकेम, ये भी एक लिंकिंग वर्ब है, यानी ये हमें क्या बताता है सब्जेक्ट के बारे में कि वो डॉक्टर बन गया, उसकी पहचान बता रहा है हमें। दिस सीम्स ईजी, ये आसान लग रहा है। ये सीम, ये भी एक लिंकिंग वर्ब है, ये भी हमें सब्जेक्ट के बारे में बता रहा है, सब्जेक्ट की खासियत बता रहा है कि ये आसान है। आई फील टायर्ड, मैं थका हुआ महसूस कर रहा हूँ। ये फील भी एक लिंकिंग वर्ब है, यानी ये आई के बारे में, सब्जेक्ट के बारे में हमें मज़ीद बता रहा है, उसकी हालत बता रहा है कि आई फील टायर्ड। दोस्तों लिंकिंग वर्ब को पहचानने का एक आसान तरीका ये है
کہ آپ ان کی جگہ پر جو بی وربز ہوتے ہیں یعنی از ایم آر واز ور، اگر یہ آپ ان کی جگہ پر لگا سکتے ہو، ریپلیس کر سکتے ہو، تو یہ ایک لنکنگ ورب ہوگا. کس طرح؟ ہی بیکیم اے ڈاکٹر. یہ بیکیم جو ہے نا، اس کی جگہ پر ہم واز اگر لگائیں، ہی واز اے ڈاکٹر، تو یہ بھی اس کی پہچان ہے نا. تو یہ ایک لنکنگ ورب ہے. یعنی اس بی ورب سے اگر ہم ان کو ریپلیس کریں اور ان کا میننگ اگر کریکٹ ہو تو یہ پھر لنکنگ ورب ہوگا. یعنی دس سیمز ایزی، اگر ہم کہیں دس از ایزی پھر بھی ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ لنکنگ ورب ہے. آئی فیل ٹائرڈ کی جگہ اگر میں کہوں کہ آئی ایم ٹائرڈ تو بھی ایک جیسا مطلب نکلتا ہے اس کا. تو دوستو یہ تھے لنکنگ وربز. ہم نے پڑھ لیا کہ یہ ہمیں سبجیکٹ کے بارے میں کیا بتاتے ہیں، یعنی سبجیکٹ کی کوالٹی یا آئیڈینٹیٹی، پہچان ہمیں بتاتے ہیں. اس میں کوئی ایکشن نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ کچھ اگزامپلس تھے. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو لنکنگ وربز سمجھ میں آئے ہوں گے. دوستو ورب کا اگلا جو فارم ہے وہ بے انتہا ضروری ہے ان کا سیکھنا آپ لوگوں کے لیے. یہ ورب کہلاتے ہیں آگزیلری وربز. ان کو ہیلپنگ ورب بھی کہا جاتا ہے. یہ انگریزی زبان میں کافی زیادہ ہوتے ہیں اور ان کا سیکھنا آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا فنکشن کیا ہوتا ہے انگریزی میں. ورک ود مین ورب. جو مین ورب ہوتا ہے کسی سینٹینس میں، یہ اس کے ساتھ کام کرتے ہیں، اس کے ساتھ لگتے ہیں، یعنی اس کے ساتھ لکھے جاتے ہیں یا بولے جاتے ہیں. اس کے بعد ہے ہیلپ دا مین ورب ٹو فارم ٹینسز، کویسچنز، نیگیٹو سینٹینسز اینڈ پیسو سینٹینسز. یہ مختلف کام کرتے ہیں یہ ورب. یعنی کہ کیا کرتے ہیں؟ ٹینسز بناتے ہیں. ٹینسز انہی ورڈ سے بنتے ہیں. ہم جب کویسچنز پوچھتے ہیں تو انہی آگزیلری وربس کی مدد سے پوچھتے ہیں. ہم یہ لکھ کر یا بول کر کوئی سوال کرتے ہیں. نیگیٹو سینٹینسز یعنی منفی جملے جب ہم بناتے ہیں تو ہم یہ استعمال کرتے ہیں. اور پیسو وائس کے جملے بناتے ہوئے بھی ہم آگزیلری وربز یوز کریں گے. یہ کچھ ایگزامپل سینٹینسز ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ مختلف آگزیلری وربز کون سے ہیں انگریزی میں. آئی ایم ایٹنگ ڈنر. اس میں جو مین ورب ہے وہ ہے ایٹنگ. اس کے ساتھ جو آگزیلری ورب ہے جو اس ورب کی ہیلپ کر رہا ہے، یعنی ہمیں اس ورب کا ٹینس بتا رہا ہے کہ آئی ایم ایٹنگ ڈنر ناؤ، یعنی پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہے. تو ایم ایٹنگ، ایم کیا ہے یہاں پر؟ ایک آگزیلری ورب ہے جو مین ورب کی ہیلپ کر رہا ہے اور اس نے یہاں پر یہ ٹینس بنایا ہے. یہ ٹینس ہمیں اس ورڈ سے پتہ چل رہا ہے کہ آئی ایم ایٹنگ یہ پریزنٹ کنٹینیوس ہے. پھر اسی ایم کی جگہ پر اگر آپ لکھیں آئی واز تو پھر یہ پاسٹ کنٹینیوس ہوتا ہے. نیکسٹ ہے وی ول گو ٹمارو. یہ گو جو ہے یہ ہے مین ورب. اس کے ساتھ یہ جو ورڈ ہے ول، یہ ایک فیوچر کا ورڈ ہے، ہمیں فیوچر کے بارے میں بتاتا ہے. تو یہاں پر یہ ایک ہیلپنگ ورب ہے، آگزیلری ورب ہے. They did not play football. یہاں پر ہم نے ایک نیگیٹو سینٹینس بنایا ہے آگزیلری ورب کی مدد سے، جو ورب مین ورب پلے کے ساتھ استعمال ہوا ہے، یعنی وہ فٹ بال نہیں کھیلتے ہیں. تو اس طرح جو ہیلپنگ وربز ہوتے ہیں یہ انگریزی زبان میں بہت زیادہ اہم رول ہوتا ہے ان کا.
اور یہ مختلف قسم کے ہوتے ہیں. تو اس کے بعد ہم جانیں گے کہ آگزیلری وربز کون سے ہوتے ہیں. آگزیلری وربز جو ہوتے ہیں وہ دو طرح کے ہوتے ہیں. پہلے قسم کو کہتے ہیں پرائمری آگزیلری وربز. ان کا کیا کام ہوتا ہے؟ فارم ٹینسز. ان سے ٹینسز بنتے ہیں. انگریزی زبان میں جتنی بھی ٹینسز ہیں ان میں یہ آگزیلری وربز استعمال ہوتے ہیں. یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ کون سا ٹینس ہے. یہ مندرجہ ذیل ہیں. از، ایم، آر یہ استعمال ہوتے ہیں پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس بنانے کے لیے. واز، ور یہ استعمال ہوتے ہیں پاسٹ ٹینس بنانے کے لیے. ہیو، ہیز، ہیڈ یہ پرفیکٹ ٹینس بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ڈو، ڈز اور ڈیڈ یہ کویسچنز پوچھنے کے لیے اور نیگیٹو منفی جملے بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اچھا، اس کے بعد جو ہیلپنگ وربز ہے، آگزیلری وربز ہے، انہیں کہا جاتا ہے موڈل آگزیلریز. یہ موڈل آگزیلریز کیا ہوتے ہیں؟ یہ ایسے الفاظ ہوتے ہیں جیسے کین، could، must، will، shall، may، might ایٹسیٹرا. یہ الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں used for ability یعنی کوئی ability دکھانے کے لیے، کوئی قابلیت دکھانے کے لیے. ایڈوائس ہم جب کسی کو نصیحت کرتے ہیں تو بھی یہ استعمال کرتے ہیں. پرمیشن کوئی اجازت لیتے ہیں تو پھر بھی ہم یہ استعمال کرتے ہیں. تو یہ تھے دوستو آگزیلری وربز اور ماڈل آگزیلریز. اس کے بعد ہم ان کے کچھ اگزامپل سینٹینسز دیکھتے ہیں. دوستو آگزیلری وربز کے کچھ اگزامپل سینٹینسز ابھی دیکھتے ہیں. He is coming today یہ ایک پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کا سینٹینس ہے. اس میں آگزیلری ورب ہے is. یہ مین ورب کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ ہیلپ کرتا ہے ٹینس بنانے میں. تو he is coming today، he is not coming today. تو یہاں پر جو not ہے he is not، تو ہم نے پڑھا کہ جو آگزیلری وربز ہیں وہ نیگیٹو سینٹینسز بھی بناتے ہیں. تو not کو ہم نے آگزیلری ورب کے ساتھ لکھا ہے جس کی وجہ سے ہم نے ایک نیگیٹو سینٹینس بنا لیا. اس کے بعد ہے I have eaten. اس میں آگزیلری ورب ہے have. یہ مین ورب کے ساتھ استعمال ہوا ہے ایٹن کے ساتھ. یہ ایک پرفیکٹ ٹینس ہے، پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس. تو یہ ایک اور ٹینس بنایا ہے آگزیلری ورب نے. اس کے بعد دو کویسچن سینٹینسز ہے، کیونکہ کویسچن سینٹینسز بھی ہم آگزیلری وربز کی ہیلپ سے بناتے ہیں. Where do you live؟ آپ کہاں رہتے ہو؟ تو یہاں پر ہم نے Where do you live یہ ڈو کی وجہ سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ہم ایک سوال پوچھ رہے ہیں. Did he study کیا اس نے پڑھا؟ یہاں پر did ایک آگزیلری ورب ہے جس سے ہم نے ایک سوالیہ جملہ بنایا ہے اور ایک کویسچن پوچھا ہے پریزنٹ ٹینس میں. تو دوستو یہ تھے آگزیلری وربز. ہم نے پڑھا کہ آگزیلری وربز کیا ہوتے ہیں، ان کے ڈیفرنٹ ٹائپس کیا ہوتے ہیں اور ان کے ایگزامپل سینٹینسز بھی ہم نے پڑھ لیے. دوستو وربز کا اگلا جو ٹائپ ہے وہ ہے بی وربز. یہ بی وربز کیا ہوتے ہیں؟ دوستو بی وربز انگریزی زبان میں بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں. یہ ایک irregular ورب ہے. ایک ہوتا ہے ریگولر ورب، ایک ہوتا ہے irregular.
یعنی ریگولر ورب جو ہوتا ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کا جو پاسٹ ہوتا ہے، اس کا پاسٹ پارٹیسپل وہ ایک ریگولر طریقے سے بنتا ہے، یعنی ورب کے آخر میں ہم اگر لیٹرز ای ڈی لگائیں تو اس کا پاسٹ بن جاتا ہے، لیکن یہ ارریگولر ہے، ان کو آپ لوگوں نے میمورائز کرنا ہے۔ یہ جو بی ورب ہے، بی لیٹر بی، اس کا جو بیس فارم ہے، بیس فارم یہ ہوتا ہے کہ ورب کا اصلی حالت، یعنی ورب ہے نا، فار ایگزامپل گو، یہ فرسٹ فارم ہے، پھر وینٹ پاسٹ ہے، پھر گون پاسٹ پارٹیسپل ہے، یعنی پرفیکٹ ٹینس میں۔ اس طرح بیس ورب ہے بی، تو اس کا جب پاسٹ ہم بناتے ہیں پاسٹ، تو اس کے لیے ہم کہیں گے از ایم آر، یعنی یہ ہوتا ہے پریزنٹ کے لیے۔ یہ بی ورب جو ہے نا بی، اس کو پریزنٹ میں ہم کہیں گے از ایم آر، ٹھیک ہے، اور سبجیکٹ کے مطابق ہم لگاتے ہیں، ہم کہتے ہیں آئی ایم، یو آر سیکنڈ پرسن، اور ہی شی اٹ از، جبکہ جو پاسٹ فارم ہے بی کا وہ ہے واز اور ور۔ اس طرح جو پرفیکٹ فارم ہے، یعنی پرفیکٹ ٹینسز میں ہم کہیں گے بین، اور پریزنٹ پارٹیسپل یعنی کنٹینیوس یا آئی این جی فارم ہے بینگ، یہ آئی این جی دیکھیں۔ تو یہ جو ہے نا بی ورب، اس کا بیس فارم ہے بی، یہ ورب بی۔ اب اس کے پریزنٹ میں یہ تین ہے، پاسٹ میں یہ دو ہیں، اور پرفیکٹ میں یہ ہے، اور بینگ میں یہ، اور پریزنٹ پر پارٹیسپل میں اس کا فارم ہے بینگ۔ اچھا، ان کا رول کیا ہوتا ہے؟ ان کے بہت زیادہ رولز ہوتے ہیں بی وربس کے انگریزی زبان میں۔ یہ کبھی کبھی سم ٹائمز ورک از ہیلپنگ وربز، یہ کبھی کبھی بطور ہیلپنگ ورب کام کرتے ہیں، اور کبھی کبھی بطور مین ورب بھی یہ کام کرتے ہیں۔ فرینڈز، یہ کچھ اگزامپل سینٹینسز ہے جہاں پر بی وربز یا تو بطور مین وربز استعمال ہوئے ہیں یا پھر ایک ہیلپنگ ورب کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ کچھ اگزامپلز ہیں۔ آئی ایم ہیپی، آئی ایم ہیپی، اس میں جو بی ورب ہے یعنی اس کا جو پریزنٹ فارم ہے ایم، وہ ایک مین ورب کا رول ادا کر رہا ہے کہ آئی ایم ہیپی ایک اسٹیٹ آف بینگ یعنی زندگی کا حالت بتا رہا ہے۔ وی ور ریڈی، یہاں پر ور ایک پاسٹ فارم ہے بی ورب کا، وی ور ریڈی، ہم تیار تھے۔ تو یہاں پر یہ ایک بی ورب ہے ورب، جو بطور مین ورب کا کام کر رہا ہے۔ ایز ہیلپنگ وربز، اچھا یہ بی وربز ایز اے ہیلپنگ ورب کس طرح کام کرتے ہیں ہم نے پہلے بھی پڑھا۔ ہی از ریڈنگ اے بک، یہ بطور ہیلپنگ ورب ٹینسز بناتے ہیں، تو ہی از، جو از ہے نا یہ مین ورب ریڈنگ کے ساتھ استعمال ہوا ہے، اور یہاں پر یہ ایک ہیلپنگ ورب ہے، ہمیں ٹینس بتا رہا ہے کہ یہ ہے پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس۔ وی ور یوزنگ سوشل میڈیا، ہم سوشل میڈیا استعمال کر رہے تھے، تو یہاں پر یہ پھر ور جو ہے یہ ایک پاسٹ کنٹینیوس کا ٹینس ہے، ورب یوزنگ کے ساتھ استعمال ہوا ہے کہ ہم سوشل میڈیا استعمال کر رہے تھے۔ شی ہیز بین ورکنگ آل ڈے، وہ سارا دن کام کر رہی تھی، یہاں پر پھر یہ ہیز بین ورکنگ، یہ ایک پرفیکٹ ٹینس ہے، ایک پیسو وائز کا سینٹینس ہے پرفیکٹ ٹینس میں، تو یہاں پر بھی بی ورب استعمال ہوا ہے۔ دوستو بی ورب کی استعمالات بہت زیادہ ہے، یہ پہچان بتاتا ہے، یہ آئیڈینٹیٹی بتاتا ہے، یہ سبجیکٹ کو کوالٹی کے ساتھ میچ کرتا ہے وغیرہ وغیرہ، اس کو ہم پھر کبھی ڈیٹیلز میں پڑھیں گے۔ لیکن ابھی ہم لوگوں نے وربس کے جو امپورٹنٹ پوائنٹ تھے کہ ورب کیا ہوتا ہے، اس کا کسی سنٹینس میں کیا کردار ہوتا ہے، ہم نے پڑھا کہ ورب جو ہے نا وہ اس کا کردار ایسا ہے جیسی گاڑی میں انجن کا، کیونکہ ورب کے بغیر سنٹینسز مکمل نہیں ہوتے ہیں، تو ہم نے ورب
پڑھا، ورب کی ڈیفینیشن ہم نے پڑھی، ورب کی مختلف طرح کے ٹائپس ہم نے پڑھ لیے کہ بی وربس کیا ہوتے ہیں، لنکنگ وربس کیا ہوتے ہیں، مین وربس کیا ہوتے ہیں، آگزیلری وربس کیا ہوتے ہیں. تو یہ سارے مختلف طرح کے وربس تھے. ورب کا ایک فارم ہم نے ٹینسز میں بھی پڑھا تھا کہ جیسے ہی ٹینس چینج ہوتا ہے، وقت چینج ہوتا ہے، تو ورب بھی چینج ہوتا ہے، کیونکہ یہ ورب ہی ہوتا ہے جو ہمیں ٹینس بتاتے ہیں. امید کرتا ہوں دوستو آپ لوگوں کو یہ لیسن انفارمیٹیو لگا ہوگا. اللہ حافظ.